31 जनवरी तक 9 मई और 26 नवंबर वाकयात पर जुडिशल कमीशन ना बना तो मुज़ाकरात ठप। पीटीआई ने हुकूमत को डेडलाइन दे दी। रहनुमा बोले जितनी लचक दिखा सकते थे दिखा दी। बानी पीटीआई और अहलिया के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का फैसला कल सुनाया जाएगा। ख्वाजा आसिफ कहते हैं पैसे हुकूमत और अवाम के थे, खजाने के बजाय मलिक रियाज के अकाउंट में गए। अदालत ने हक़ाइक़ पर फैसला देना है। और शिमाली वजीरिस्तान में सिक्योरिटी फोर्सेस के 2 ऑपरेशन, 9 ख़वारिज हलाक। दोसेली में 6 और इशाम में 3 मारे गए। इलाके में क्लियरेंस ऑपरेशन जारी। 9 मई और 26 नवंबर वाकयात पर जुडिशल कमीशन न बना तो मुज़ाकरात ठप। पीटीआई की हुकूमत को 31 जनवरी की डेडलाइन, जितनी लचक दिखा सकते थे दिखा दी। गेंद अब हुकूमत के कोर्ट में है। मुज़ाकराती कमेटी कमीशन की तैयारी करके आए। बानी से मुलाकात के बाद साहिबजादा हामिद रजा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा हुकूमत के पास फैसला साजी का इख्तियार है तो मुतालिबा तस्लीम करे। मालूम है 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला क्या आने वाला है। ये मुल्क के लिए बदनामी का सबब बनेगा। बानी किसी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से नहीं, कानूनी तरीके से ही बाहर आएंगे। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा की भी अडियाला जेल में बानी से मुलाकात। सियासी सूरत हाल पर मुशावरत। बानी पीटीआई और बुशरा बीबी के खिलाफ 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत महफूज फैसला कल सुनाएगी। साबिक वजीर आजम और अहलिया पर बरतानिया की नेशनल क्राइम एजेंसी की जानिब से हुकूमत को भेजे गए 50 अरब रुपए को कानूनी हैसियत देने के एवज निजी हाउसिंग सोसाइटी से अरबों रुपए और अलकादर ट्रस्ट के लिए सैकड़ों कनाल अराजी हासिल करने का इल्जाम। $190 मिलियन पाउंड जो सरकार के पैसे थे, पाकिस्तानी अवाम के पैसे थे, बैरिया टाउन या मलिक रियाज साहब के अकाउंट में जमा करा दिया गया। ये सारे हकायक हैं जिनके ऊपर अदालत ने कल फैसला देना है या उम्मीद की जाती है कि फैसला आएगा। 190 मिलियन पाउंड हुकूमत और अवाम के थे। पीटीआई दौरे में बरतानिया से आने वाली रकम की काबीना को बताए बगैर मंजूरी ली गई। पैसे खजाने के बजाय मलिक रियाज के अकाउंट में आए। बानी की हुकूमत में जो कुछ हुआ उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ की करज परस। कहा अदालत ने हकायक पर फैसला देना है। तहरीक इंसाफ का एब्सोल्युटली नॉट अब एब्सोल्युटली यस में तब्दील हो चुका। अमरीका में नए ड्रामे किए जा रहे हैं। पाक अमरीका ताल्लुकात बिल्कुल ठीक है, कुछ नहीं होने जा रहा। $190 मिलियन पाउंड केस में कोई ठोस सबूत नहीं, लेकिन तासुर दिया जा रहा है सजा होकर रहेगी। फैसला बार बार क्यों ताखीर का शिकार हो रहा है? शेख वकास अकरम का सवाल। कहा अलकादर ट्रस्ट की जमीन किसी की जाती मिल्कियत नहीं। नाब की मौजूदा तरामीम में काबीना के फैसलों को इस्तिस्ना हासिल है। बानी ट्रंप का इंतजार छोड़ दें। 190 मिलियन पाउंड केस में सजा जरूर होगी। उन्हें मना किया था कि रकम का मामला न करें। नैब केस बनेगा, आप जेल चले जाएंगे, मगर वो नहीं माने। सेनेटर फैसल वोटा कहते हैं पीटीआई रहनुमा भी अपने लीडर के खिलाफ साजिश में मुलव्विस हैं। 20 जनवरी से पहले तहरीक इंसाफ को बड़ा सरप्राइज मिलेगा। मौशी मैदान में आर्मी चीफ की बदौलत बड़ी कामयाबी मिलने वाली है। नून लीगी क़यादत मुज़ाकरात को सबताश कर रही है। ख्वाजा आसिफ मायूसी फैलाने में मसरूफ हैं। ऐसा कंफ्यूज शख्स वज़ीर दिफा कैसे हो सकता है? शौकत यूसुफजई की तनकीद। लीडर जेल में इंतशार की मंसूबाबंदी करता है। कारकुन बाहर मगरमच्छ के आंसू बहाते हैं। ये खुद नहीं चाहते कि बानी को रिहाई मिले। अज़मा बुखारी का जवाब। In Gaza, Israel has decimated the entire education system and indiscriminately attacked civilians sheltering in school buildings. I will continue to call out Israel's violations of international law and human rights. गज़ा में इसराइल ने पूरा तालीमी निजाम ही तबाह कर दिया। बच्चों ने जिंदगी और मुस्तकबिल खो दिया। आलमी क़वानीन की खिलाफ वर्जी पर आवाज बुलंद करती रहूंगी। मलाला यूसुफज़ई का बच्चियों की तालीम से मुतालिक कॉन्फ्रेंस से खिताब। कहा तालिबान ख़वातीन को इंसान नहीं समझते। अफगानिस्तान में लड़कियों की तालीम पर पाबंदियां हैं। आलमी बिरादरी नोटिस ले। ख़वातीन की तालीम दिल के बहुत करीब है। हर पाकिस्तानी लड़की को इल्म तक रसाई का हक होना चाहिए।
پہلی بار دیکھا حکومت اور اپوزیشن دونوں ہمارے قصیدے پڑھ رہی ہیں. تعداد میں کم ہونے کے باوجود ہم نے جد و جہد نہیں چھوڑی, اپنی بات منوانے میں بھی کامیاب رہے. مولانا فضل الرحمان کا ملتان میں خطاب, کہا یہ وہ مولانا ہے جس نے 2 کشتیوں میں پاؤں رکھا اور دونوں کو پار لگایا. اگر نواز شریف 8 فروری کو کہتے کہ ہم ہار گئے ہیں تو آج ملک اس دوراہے پر نہ ہوتا. سیاستدانوں کو ملک بچانے کے لیے بڑے فیصلے کرنا پڑتے ہیں. شاہد خاقان عباسی کا لاہور میں تھنک فیسٹ سے خطاب, کہا ہمیں الزامات کا کھیل ختم کرنا ہوگا. معیشت ٹھیک ہوگی تو ملک بھی ٹھیک ہو جائے گا. کرم میں ضروری اشیاء کی شدید قلت, ٹل میں 160 ٹرک راستہ کھلنے کے منتظر. قافلے نہ پہنچے تو کل احتجاج شروع کر دیں گے. پارا چنار کے تاجروں کی دھمکی, کہا ٹرکوں میں سامان خراب ہو رہا ہے, مرغیاں مر رہی ہیں, خالی دکانوں کا کرایہ ادا کرنے پر مجبور ہیں. کمشنر کوہاٹ کہتے ہیں پائیدار امن کے لیے کوششیں جاری, مرحلہ وار امداد بھی پہنچائی جا رہی ہیں. ہم دشمنوں کے خاتمے کا مشن, سیکیورٹی فورسز کے شمالی وزیرستان میں 2 آپریشن, 9 خوارج جہنم واصل. دوسیلی میں کارروائی کے دوران 6 اور شام میں 3 دہشت گرد ہلاک. ISPR کے مطابق اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد ہوا. پنجاب میں اپنی چھت اپنا گھر پروگرام کے لیے 62 ارب روپے کی منظوری. مریم نواز نے کہا خواہش ہے ہر بے گھر کے پاس اپنی چھت ہو. وزیر اعلیٰ پنجاب کی 28 فروری تک 10,000 ٹریکٹرز اور مارچ تک مزید 2,000 سپر سیڈرز رعایتی قیمت پر کسانوں کو دینے کی ہدایت. مفت سولر پینل اسکیم کو وسعت دینے کا بھی فیصلہ. کوئٹہ میں سنجدی کوئلہ کان حادثہ, مزید 2 لاشیں نکال لی گئی. آپریشن مکمل. حادثے میں 12 کانکن جاں بحق ہوئے, تمام کا تعلق شانگلہ سے تھا. تاحد نگاہ شعلے, ہر طرف راکھ کے ڈھیر. لاس اینجلس میں لگی آگ سے تباہی جاری, ہلاکتوں کی تعداد 16 ہو گئی. 12,000 سے زائد گھر جل گئے. قابو پانے کی سر توڑ کوششیں, ٹیمیں صرف 2 مقامات پر قابو پانے میں کامیاب. درجنوں طیارے اور ہیلی کاپٹرز ریسکیو آپریشن میں مصروف. تیز ہواؤں کے باعث مشکلات کا سامنا. غزہ میں اسرائیلی فوج کے سفاکانہ حملے جاری. جبالیہ میں پناہ گزینوں کے زیر استعمال اسکول پر بمباری. 2 بچوں سمیت 8 فلسطینی شہید ہو گئے. شمالی غزہ میں آپریشن کے دوران اسرائیل کو پڑا جانی نقصان. 1 ہفتے کے دوران 10 صہیونی فوجی ہلاک. ٹرمپ کے نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکوف کا تل ابیب کا دورہ. نیتن یاہو پر 20 جنوری سے پہلے جنگ بندی پر زور. ریاض میں شام کی صورتحال پر عرب اور یورپی ممالک کے وزراء خارجہ کا اجلاس. موجودہ صورتحال اور مستقبل کے اقدامات پر غور. ترکی، اسپین، برطانیہ اور فرانس کے مندوبین اور اقوام متحدہ کے نمائندہ خصوصی کی شرکت. کون ان کون آؤٹ, چیمپئنز ٹرافی کے لیے ابتدائی اسکواڈ جمع کرانے کی آخری تاریخ. پاکستان نے نام جمع کرا دیے. سائم ایوب، فخر زمان اور امام الحق بھی شامل. حتمی اعلان 10 فروری کو متوقع. بنگلہ دیش نے بھی 15 رکنی ٹیم کا اعلان کر دیا. نیوزی لینڈ کی قیادت مچل سینس کے کریں گے. بھارتی فاسٹ بولر بمراہ کی گروپ میچز میں شرکت مشکوک. ویسٹ انڈیز اور پاکستان شاہینز کا 3 روزہ پریکٹس میچ ڈرا. 312 رنز کے تعاقب میں میزبان ٹیم نے 2 وکٹ پر 128 رنز بنائے. محمد حریرہ کی 80 رنز کی شاندار اننگز. برف کی سڑک پر گاڑیوں کے فراٹے. کالام میں سنو جیپ ریس. خواتین بھی مقابلے میں شریک. مشال نے سب کو مات دے دی. ایک کیٹیگری میں بابر خان فاتح. جیتنے والے ڈرائیورز میں انعامات تقسیم کیے گئے. اور فرانس چین تعلقات کی 60ویں سالگرہ پر پیرس میں فیشن شو. رنگا رنگ ملبوسات پہنے ماڈلز کی ریمپ پر واک. حاضرین داد دیے بغیر نہ رہ سکے.